बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपको देने जा रहे हैं कि अमेरिका जो है वो ईरान का रास्ता रोकने की कोशिश में लगा रहा, लेकिन खामोशी के साथ एक बड़ी गेम जो है वो डाल दी गई है। और खबर ये आ रही है नाज़रीन के दो और इस्लामी ममालिक के पास एटमी हथियार मौजूद होने का इंकशाफ किया गया है। और नाज़रीन, ये किस तरह से खबर सामने आई और पाकिस्तान इस वक्त क्यों मरकज़े निगाह बन चुका है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन, भारत के अंदर हालात काबू से बाहर हो गए, अहम तरीन रियासत जो है वो कंट्रोल से बाहर होती जा रही है और कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी अजीबोगरीब है। एक तरफ तो अमेरिका ईरान के जोहरी प्रोग्राम को तबाह करने के लिए ईरान के ऊपर हमले की मुकम्मल तौर पे तैयारियां कर चुका है कि ईरान जो है वो एटमी ताकत ना बने, यानी एक इस्लामी ताकत जो है वो एक इस्लामी मुल्क एटमी ताकत है तो इस पर जो है वो जो गैर मुस्लिम है उनकी नींदें हराम हो चुकी हैं। अब पाकिस्तान ने जब कदम रखा है अरब ममालिक के अंदर और मशरक़ वस्ता के अंदर अहमियत इख्तियार कर गया, तो उसके बाद से मजीद जो है वो दुश्मनों के होश उड़े हुए हैं। अब नाज़रीन, ईरान के गिर्द जो है वो घेरा तंग करते हुए अमेरिका ने एक ही ऑप्शन सामने रखा है। पहले और बात हो रही थी, लेकिन अब कहा गया जी कि जीरो इनरिचमेंट ऑफ यूरेनियम, यानी बिल्कुल भी यूरेनियम अफजुदा करने की इजाजत नहीं मिलेगी, या फिर जंग या फिर मुकम्मल तौर पे अपना एटमी प्रोग्राम रोल बैक कर दो। जिस पर ईरान ने अमेरिका को कहा है कि हम जंग की जाने पड़ेंगे, हम अपने बिल्कुल भी एटमी हथियारों को तल्फ नहीं करेंगे, ना ही मतलब जो इनरिच्ड यूरेनियम है उसके जखीरे को तल्फ करेंगे। अमेरिका की जानिब से जो जंग मुसल्लत करनी है वो करके देख ले, अब हम उसका जवाब देंगे। नाज़रीन, इस वक्त ईरान ने जो प्लानिंग कर रखी है, इब्तदाई तौर पर हमले में अमेरिका के अटैक का जवाब इस अंदाज से दिया जाए कि कम अज कम उसके 3 से 4 हजार फौजी जो है वो उड़ा दिए जाएं, और ये उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा। अब नाज़रीन, एक और बड़ा इंकशाफ सामने आया जिसने बहुत बड़े बड़े सवालात खड़े कर दिए हैं। नाज़रीन, IGRC के साबिक कमांडर हैं और इंटेलिजेंस के साथ मुंसलिक हैं ईरान की जो पासरान इनकलाब के, तो हुसैन कनानी उनका नाम है, और उन्होंने इंकशाफ किया। उन्होंने कहा है कि सिर्फ ईरान के एटमी प्रोग्राम से अमेरिका को इशू है, अदरवाइज दो इस्लामी मुल्क जिसमें सऊदी अरब है उसके पास एटमी हथियार मौजूद होने के बावजूद हमारे पास सबूत मौजूद हैं, और अमेरिका को इस बात का पता है कि सऊदी अरब के पास एटमी हथियार मौजूद है। और इसके साथ ही दूसरा मुल्क है तुर्की। उन्होंने कहा जी तुर्की जो है वो पाकिस्तान के जरिए एटमी हथियार रखता है और अमेरिका को इसका भी इल्म है। और नाज़रीन, अब पाकिस्तान जो है वो गैर मामूली अहमियत इख्तियार करता जा रहा है, और उन्होंने ईरान के जो पासरान इनकलाब के साबिक कमांडर हैं उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा है, हुसैन करानी ने, कि पाकिस्तान जो है वो खुफिया तौर पे इनके एटमी हथियार जो हैं वो इनको फराहम कर चुका है, जिसकी वजह से मगरिब इनसे खौफजदा है और इसीलिए वो खामोश है। और दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये भी बताते चले कि ईरान जो है वो वाज़ेह तौर पे उनको बता चुका है कि अगर हमारे साथ बातचीत होनी है तो वो जोहरी मुआहदे के ऊपर होगी। दूसरी तरफ उन्होंने अस्फहान की जो एटमी साइट्स हैं, जिस तरह से मैंने आपको बताया कि उनको मुकम्मल तौर पे सील कर दिया है, उनके अंदर जो है वो मट्टी भर के उनको मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया है, और जो इनरिच्ड यूरेनियम है उसको उन्होंने महफूज मुकाम पे मुंतकिल कर दिया है। तो जंगी माहौल की सूरत में, हमलों की सूरत में मामलात काफ़ी ज़्यादा बड़े हद तक खराब हो सकते हैं। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि क्या वाकई पाकिस्तान ने तुर्की को एटमी हथियार फ्राहम किए हैं? तो नाज़रीन, ये एक बहुत बड़ा मामला है। इस पर पाकिस्तान जो है वो अगर इस तरह का काम करता है तो डेफिनेटली जो आलमी इदारों के साथ अग्रीमेंट्स होते हैं उनके अकॉर्डिंग पाकिस्तान ये टेक्नोलॉजी आगे फ्राहम नहीं करेगा, और पाकिस्तान पे पाबंदियां लग सकती हैं अगर इस तरह की कोई चीज़ होती। लेकिन
یہ جو چیزیں ہیں اس سے آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ ہر ملک کو اب اندازہ ہو چکا ہے کہ ایٹمی چھتری تلے جب تک ہم موجود نہیں ہیں ہم غیر محفوظ ہیں، اور ایران کو بھی اس چیز کا ادراک ہو چکا، اور ممکنہ طور پہ ناظرین جو کہ ایک برطانوی صحافی نے انکشاف کیا تھا کہ ایران جو ہے وہ 2017 میں شمالی کوریا کے اندر اپنے ایٹمی تجربات کر چکا ہے، اس نے ایٹمی دھماکے کر لیے ہیں اور وہ ایٹمی ہتھیار رکھتا ہے۔ تو اگر جس طرح سے ایران کی جانب سے جواب دیا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ ہم خطے کے اندر جو ہے وہ اہم ترین ملک کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے، تو انہوں نے کہا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ ایران کے میزائلوں میں یہ طاقت موجود ہے، اور سب نے دیکھ بھی لیا کہ ایرانی میزائل جو ہیں ان میں کیپیبلٹی موجود ہے کہ وہ بہت دور تک اپنے ٹارگٹس کو ہٹ کر سکتے ہیں، اور امریکہ کو بھی اندازہ ہے کہ اگر یہ جنگ چھڑ گئی تو خوفناک شکل اختیار کر سکتی ہے۔ اسی وجہ سے امریکہ دباؤ بڑھا کر اپنے زیادہ سے زیادہ مطالبات تسلیم کروانے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن ایران جو ہے وہ بھی امریکہ کے مزاج سے اچھی طرح سے آشنا ہے، اس وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ امریکہ نے حملہ کرنا ہے تو ٹھیک ہے، ہم جنگ کے لیے بھی تیار ہیں اور ہم امن کے لیے بھی تیار ہیں۔ دوسری طرف ناظرین، بھارت پاکستان کا ازلی دشمن جو ہے وہ بھی اس وقت اپنے دیرینہ دوست اور بڑے عرصے سے ایران کے ساتھ ان کے بڑے اچھے تعلقات تھے، اور انہی تعلقات کی وجہ سے یہ پاکستان کے خلاف بھی ایران میں سرگرم رہے۔ اب جب امریکہ نے ٹیرف عائد کیا ہے تو انہوں نے چابہار بندرگاہ جو کہ انہوں نے 120 ملین ڈالرز کے اندر ان سے لے رکھی تھی، تو وہ انہوں نے پیسے بھی پے کر دیے ہیں، لیکن چابہار بندرگاہ سے اپنا آپریشن بند کر دیا بھارت نے امریکی پابندیوں کے خوف سے، اور اب جو ہے انہوں نے امریکی ماں کے اوپر جو ایرانی بحری جہاز ہیں، آئل ٹینکرز ہیں، ان کو پکڑنا شروع کر دیا ہے۔ ابھی ریسنٹلی 3 بحری جہاز جو ہے وہ انہوں نے اپنے قبضے میں کیے ہیں، جس کے بارے میں ایران کا موقف ہے کہ یہ غیر قانونی طور پہ انہوں نے قبضے میں لیے ہیں، یہ قطعاً اس طرح کی کوئی وائلیشن نہیں تھی جو کہ ان کی جانب سے الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ تو بھارت جو ہے وہ اپنے دشمن آئے روز اپنے دوستوں کو بھی اپنا دشمن بناتا جا رہا ہے۔ ویسے تو ناظرین، ایران اور بنگلہ دیش یہ 2 ملک ایسے ہیں جنہوں نے حالیہ عرصے میں پاکستان کی جو جانفشانی ہے، پاکستان کی محبت جو ہے اس کو دیکھا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ پاکستان کے ساتھ چلنا مفاد میں ہے، نہ کہ بھارت کے ساتھ، کیونکہ بھارت تو کسی وقت بھی پاسا پلٹ سکتا ہے، لیکن پاکستان جو ہے وہ ان کی سلامتی کے لیے ان کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ اب جو ہے وہ ناظرین خبر یہ آ رہی ہے کہ بھارت کا اہم ترین علاقہ، اہم ریاست منی پور جو ہے وہ ہاتھ سے نکل چکی ہے۔ حالات وہاں پہ بھارتی فوج کے لیے بڑے خوفناک ہیں، اسی لیے بھارتی حکومت کی جانب سے وہاں پہ کرفیو نافذ کرنا پڑا ہے، اور پوری ریاست کے اندر کوئی ایک اسپیسیفک ایریا نہیں بلکہ منی پور کی پوری ریاست کے اندر جو ہے وہ کرفیو نافذ ہے، اور وہاں پہ لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، اور کہا گیا جو باہر نکلے گا اس کو گولی مار دی جائے۔ تو یہ صورتحال ناظرین اس وقت بن چکی ہے۔ دوسری طرف آپ کو یہ بھی بتاتے چلے ناظرین کہ ایک طرف جو ہے وہ بھارتی سکھ پاکستان سے آئی ہوئی پتنگیں جو ہیں ان کو انجوائے کر رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ دیکھو ادھر جو ہے وہ صورتحال کس طرح کی ہے کہ پاکستان جس نے 1 سال کے اندر مختلف حالات جو ہے ان کا مقابلہ کیا، انڈیا کے ساتھ جنگ ہوئی، اس کے بعد بدترین سیلاب نے پاکستان کو آن گھیرا، اس کے بعد پاکستان جو ہے اس نے مختلف جو چیزیں ہیں ان کو فیس کیا، لیکن اس کے باوجود پاکستان جو ہے وہ آج بسنت منا کے پوری دنیا کے اندر ایک میسج بھی دے رہا ہے کہ ہم ایک پرامن قوم ہیں، ہم جو ہے وہ لڑنا بھی جانتے ہیں، ہم قدرتی آفات سے بھی لڑنا جانتے ہیں، دشمن کو بھی زیر کرنا جانتے ہیں، اور ہم اپنی خوشیوں کو انجوائے کرنا بھی جانتے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال